3 अक्टूबर को मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने भारत बंद का ऐलान किया है। अलजामियतुल आलिया के अध्यक्ष सैयद अनवर शाह ने साफ कहा है, हम बोर्ड के साथ हैं और तमाम मुसलमानों से अपील करते हैं कि इस मुहिम का हिस्सा बने। उन्होंने सरकार को कड़ा संदेश देते हुए कहा, ये बिल हमें मंजूर नहीं, हम इसका पुरजोर विरोध करेंगे। सैयद अनवर शाह ने अपील की है कि 3 अक्टूबर को सुबह 8 बजे से दोपहर 2 बजे तक हर कोई भारत बंद में शामिल हो और तमाम अपना एहतजाज दर्ज कराएं। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट से थोड़ी राहत जरूर मिली है, लेकिन ये लड़ाई अभी बाकी है। हम इस बिल को पूरी तरह रिजेक्ट करते हैं और इसका मुकम्मल विरोध करेंगे। ऑर्डर आया है उसमें पार्शली उन्होंने जो है टेम्परेरी इंजेक्शन दिया है, यानी थोड़ी राहत दी है। अभी फुली जो डिमांड मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की थी उसके मुताबिक अभी पूरा का पूरा राहत नहीं मिली है। इसलिए वो एक प्रोसेस जो अदालत का है, सुप्रीम कोर्ट का, वो चल रहा है। लेकिन लोगों के अंदर जो मैसेज है कि इस इशू को लेकर के, क्योंकि आने वाली जनरेशन तक का भी उनके ईमानियात का, इस्लामियात का, मुस्लिम्स के तशख़्ख़ुस का, उनके ज़िंदगी की पहचान का मसला है। ये कोई ज़मीन के टुकड़े का मसला नहीं है। ये हमारी मजहबी जो फ़िक्रें हैं, हमारे ईमान और इस्लाम से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। जैसे मसलन मस्जिद, इसके इस दायरे में मस्जिद है, मदरसा है, कब्रिस्तान है, खानकाएँ हैं, दरगाहें हैं। ये सारी चीज़ें जो औक़ाफ़ की हैं, जो हमारे आबा व अजदाद ने, हमारे बुज़ुर्गों ने अपनी आक़िबत और आखिरत बनाने के लिए इस चीज़ को लोगों के रिफ़ाए आम के लिए, इसमें मुसाफिर खाने भी शामिल हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। बहरहाल इसमें जैसा राहत अभी मिलना चाहिए वो अभी नहीं मिली है, लेकिन चूँकि पार्टली एजिटेशंस जो हैं वो चल रहे हैं, इसलिए 3 अक्टूबर को जो है वो सुबह 8 बजे से और 2 बजे तक का ये सिलसिला है कि मुसलमान एहतजाज के तौर पर, प्रोटेस्ट के तौर पर अपनी अपनी दुकानें हैं, अपने शोरूम्स हैं, अपने दीगर और जो भी उनके प्रतिष्ठान हैं, वो सारा बंद रख करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये बताना चाहते हैं कि हमारी अपनी फ़िक्रें क्या हैं और हमारी अपनी सोच क्या है, हमारी अपनी डिमांड क्या है। लेकिन सरकार तो ये कह रही है, ना तो हम मस्जिद की बात करते हैं, ना हम कब्रिस्तान की बात करते हैं, ना हम किसी और दीगर मुस्लिम ये मुसाफिर खानों की बात करते हैं। हम तो जो वक्फ बिल है ये तो मुस्लिम पक्ष के लिए ला रहे हैं। जाहिर सी बात है, आपको समझना और सोचना चाहिए और ये जानना चाहिए कि जिसके बारे में आप बिल लेकर के आ रहे हैं, उनके उलमा से, उनके हमाए दीन से, उनके बड़ों से तो आपने डिस्कशन ही नहीं किया। गवर्नमेंट ने कहीं डिस्कस नहीं किया, ना उलमा से, ना मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से। इसी तरह जैसे कि किसानों का बिल लाए थे, किसानों से पूछे बिना, जिनके बारे में आप नफ़ा पहुंचाना चाहते हैं, उनसे तो आप डिस्कस ही नहीं कर रहे हैं, उनसे पूछ नहीं रहे हैं कि आपको क्या चीज़ चाहिए। नतीजतन आप देखिए 700 से ज़्यादा किसानों की कुर्बानियाँ हुई हैं। उसके बाद ऐसे हालात बने मुल्क के अंदर कि सारी सियासी पार्टियां भी जो उसके जो है अगेंस्ट में खड़ी हुई। नतीजतन जो है उनको 2 साल तक एजिटेशन करना पड़ा और इतनी बड़ी कुर्बानी देनी पड़ी, तब कहीं जाकर के वो बिल जो है वापस लिया गया, अमेंडमेंट हुआ है। अब हमारा भी यही कहना है कि आप कम से कम मुसलमानों के हित की बात करते हैं तो मुसलमानों के जो मजहबी रहनुमा हैं, ज़िम्मेदारान हैं, आप उनसे बैठ कर के डायलॉग तो करते, आप बात तो करते कि आप क्या चाहते हैं और मुस्लिम कम्युनिटी क्या चाहती है। जिसका आप भला करना चाह रहे हैं उससे तो आप बात ही नहीं कर रहे और आप भले का बीड़ा उठा रहे हैं। एक बड़े अजीब ताज्जुब की बात है। क्या लगता है जिस तरीके से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अभी 3 अक्टूबर के लिए भारत बंद का फैसला लिया है, इससे कुछ जो है सरकार अपने जो वादे हैं उनसे चेंज होगी? अब मुस्लिम पर ये जो औकाफ का जो बिल लाया जा रहा है, इससे पीछे हटने को तैयार होगी? देखिए, हम लोग तो क्या, कानूनी दायरे में जो कुछ किया जा सकता है, हमारे जो अकाबिरीन हैं, बुज़ुर्ग हैं, बड़े हैं, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो ज़िम्मेदारान हैं, उनके कॉल पर पूरे इंडिया के अंदर ये सारी चीज़ें बतौर एहतजाज के इसमें कि गवर्नमेंट तक ये मैसेज पहुँचे कि हम लोग जो चाहते हैं, आप हमारी सुनवाई तो कीजिए, बात तो कीजिए।
تو اب تک بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ گورنمنٹ کا جو رویہ ہے اس بارے میں بالکل اڑیل ہے، جو بالکل نامناسب ہے، غیر آئینی ہے، بھارتیہ سمویدھان کے انوسار نہیں ہے، اور مسلمانوں کے ہت میں بھی اور نفع کے لیے بھی یہ نہیں ہے بل۔ جب آپ مسلمانوں کا جیسے دیوستان ہے، کیا آپ دیوستان میں کہیں جو ہے ہندوؤں کے علاوہ آپ کسی اور مذہب کے لوگوں کو لیں گے؟ کیا سکھوں کا گرودوارہ انتظامیہ آتی ہے، سکھوں کے علاوہ کسی کا تصور ہو سکتا ہے؟ کرسچینٹی میں گرجا گھروں کے تحفظ کے لیے یا جو ہے کہ شرائن بورڈ ہے، ویشنو دیوی اور جو بڑے دھام ہیں، اس میں ہندوؤں کے علاوہ آپ غیر ہندو آدمی کو اس میں جو ہے ایز اے ممبر آپ رکھنا پسند کریں گے؟ قطعی نہیں۔ تو پھر مسلمانوں کے بارے میں عجیب تعجب کی بات ہے کہ آپ نے جو ہے وہ مسلمانوں کے آلریڈی پہلے بل ہے 1935 کا ہے، 1995 کا بل ہے 1995، اور 2013 میں بھی چند باتیں جو سامنے آئی تھیں، اس میں آپ نے بالکل اس کا سلسلہ ہی بدل دیا۔ اب ساری مسجدیں اور سارے مزارات اور ساری درگاہیں، ساری خانقاہیں خطرے کے گھیرے کے اندر آ چکی ہیں۔ کیا لگتا ہے جس طریقے سے سرکار اپنا پکش گنا رہی ہے، ہم مسلم ہت کے لیے لا رہے ہیں، لیکن جو مسلم پرسنل لا بورڈ ہے یا اور بھی جو مسلمانوں کی تنظیم ہے وہ اس کا لگاتار وروଧ کر رہی ہے، اس کا کہیں نہ کہیں سرکار پر دباؤ دیکھنے کو ملے گا؟ سرکار کیا اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹے گی؟ کیا لگتا ہے، آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، ظاہر سی بات ہے کہ جو ہم قانون کے دائرے میں ہی تو سارے قدم اٹھا سکتے ہیں، جو اٹھانا چاہیے ہمارے اکابر اور بڑے اس چیز کو اٹھا رہے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ اس کا امپیکٹ تو ہونا ہی چاہیے۔ سرکار پرجا تانترک ہے، تانا شاہ سرکار نہیں ہے، چنی ہوئی سرکار ہے، تو چنی ہوئی سرکار جنتا کے ہتوں کی جب بات کرتی ہے تو جنتا کا کیا درشٹیکون ہے، کیا ویو ہے، کیا نظریہ ہے، اس کے بارے میں جانے، سنے، سمجھے، اور پھر اس کو پرتشٹھا کا پرشن نہ بنائے، عزت کا سوال نہ بنائے۔ اگر سرکار ان چیزوں سے پیچھے نہیں ہٹتی، اس بل سے پیچھے نہیں ہٹتی، تو مسلم پرسنل لا بورڈ کے آگے کے رننیتی کیا رہے گی؟ تو یہ تو ہمارے اکابرین ہی بتا پائیں گے کہ آگے وہ حضرات کیا نظریہ، کیونکہ قانون کے دائرے میں جو کچھ کیا جا سکتا ہے وہ بہترین سے بہترین وہ حضرات کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے اندر بہترین وکلاء جو ہیں، وکیل حضرات ہیں، وہ اس کو جا کر کے انہوں نے پیش کیا ہے، بہترین بحثیں کی ہیں، دلائل دی ہیں۔ اب سپریم کورٹ سے ہی امیدیں وابستہ ہیں۔ ابھی تو جو ترمیم کیا گیا ہے، آگے اور اس کے نتائج آئیں گے، کھلی ڈیسیزن ابھی بینچ کا نہیں آیا ہے، ابھی اس کا انتظار ہے، اور امید ہے انشاءاللہ کہ یہ ساری باتیں جو عدالتی دائرے میں چل رہی ہیں وہ ایک قانونی دائرہ ہے، اور عوام کو بیدار رکھنے کے لیے، عوام کو فکر مند رکھنے کے لیے، عوام کو اس بات کا احساس ہو کہ آپ کا مسئلہ آپ کے تشخص کا مسئلہ ہے، آپ کے وجود کا مسئلہ ہے، مسلمانوں کے ایمانیات کا مسئلہ ہے۔ مسجد، مکتب جیسے ہندوؤں کے لیے مندر کا ہونا، عیسائیوں کے لیے گرجا گھر کا ہونا، سکھوں کے لیے گرودوارے کا ہونا لازم اور ضروری ہے، اپاسنا گرہ ہیں ان کے، اسی طرح مسلمانوں کے لیے مسجدیں ہیں، انتقال کے بعد قبرستان ہے۔ اگر وہی خطرے میں آ گئے تو باقی رہا کیا؟ ٹھیک ہے، میرا آخری سوال یہ ہے کہ 3 اکتوبر کو لے کر آپ کی لوگوں سے کیا اپیل ہے؟ کس طریقے سے آپ جو ہے بھارت بند کا سمرتھن کرتے ہیں اور کس طریقے سے لوگوں سے اپیل کرتے ہیں؟ ہم تمام مسلمانان ہند سے، مسلمانان راجستھان سے، خصوصاً مسلمانان جے پور سے یہ درخواست کریں گے کہ جو ہمارے اکابرین اور بڑوں نے اس کا کال کیا ہے تو اس کو کامیاب بنانے کے لیے آدھا دن کا مسئلہ ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، تو وہ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ تمام مسلمان جو ہے اپنا احتجاج درج کرانے کے لیے، حکومت تک میسیج پہنچانے کے لیے اپنے تمام دکانیں ہیں اور پرتشٹھان ہیں وہ سب بند رکھیں گے انشاءاللہ۔